1860 कराची के शहरियों ने एक अजीब मंजर देखा जिसने उनके होश उड़ा दिए। उन्होंने देखा कि एक देव हेकल लोहे का पहाड़ उनकी जानिब बढ़ रहा है। उन्होंने अफवाह सुनी थी कि ये पहाड़ भारी बोझ को किसी अनदेखी ताकत की मदद से खींचता है। इंजीनियर जॉन ब्रिंटन हिंदुस्तान में ट्रेन इंजन की पहली तजुर्बाती रवानी के इस वाक़या का अहवाल यूँ बयान करते हैं कि सिंध के शहरियों ने कभी रेलवे इंजन नहीं देखा था। वो ये देख कर डर गए कि शायद कोई शैतानी ताकत इस इंजन को धकेल रही है। जब मैंने इंजन चलाना शुरू किया तो कराची के शहरी उसे देखकर हक्का बक्का रह गए। 13 मई 1861 जब कराची से कोटरी रेलवे लाइन का इफ्तिताह हुआ। बरसगीर पाक व हिंद में कॉलोनियल दौर में रेलवे का निज़ाम कायम हुआ। गोरों ने एक सिरे से दूसरे सिरे तक लाइनों का जाल बिछा दिया, जो उस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा रेल सिस्टम था। पहली जंग अजीम 1914 में जर्मनी पहला मुल्क था जिसने जंगों में रेलवे को वसी पैमाने पर इस्तेमाल किया। इससे पहले जर्मनी ने फ्रांस को 1871 में इबरतनाक शिकस्त से दोचार किया। जर्मनी की फतह रेलवे की मुनज़्ज़म निज़ाम का शाफसाना थी। कहा जाता है कि अगर अफ़गानिस्तान में रेलवे का स्ट्रक्चर मौजूद होता तो नेटो को शिकस्त का सामना न करना पड़ता। 1947 में जब पाकिस्तान बना तो ब्रिटिश सरकार ने पाकिस्तानी इलाकों में 8124 किलोमीटर रेलवे ट्रैक बिछा दिया था। फिर तारीख में एक टर्न आया और रेलवे पाकिस्तानियों के हत्थे चढ़ गया। ब्रिटिश सरकार की छोड़ी हुई 8000 किलोमीटर रेलवे लाइन में से कई किलोमीटर रेलवे ट्रैक हम बेचकर खा गए। आज पाकिस्तान के पास सिर्फ 7500 किलोमीटर रेलवे ट्रैक बचा है। पेशावर से लंडी कोतल ट्रेन बंद, पेशावर से बलू ट्रेन बंद, नौशहरा से मर्दान ट्रेन बंद। इसी तरह अंदरूने पंजाब और अंदरूने सिंध चलने वाली कई ट्रेनें बंद हो चुकी हैं। रेलवे स्टेशनों की इमारतें अदम तवज्जुही की वजह से टूट फूट का शिकार हैं। दुनिया अंडरग्राउंड रेलवे से ओवरहेड रेलवे तक पहुंची और फिर बुलेट ट्रेन बना ली। पाकिस्तान ने भी मुल्तान खानेवाल के दरमियान बिजली के ट्रैक बिछाए, लेकिन न बिजली आई न ट्रेनें चली। यूँ अरबों रुपए के इंजन कोड़ियों के भाव कबाड़ियों को बेच दिए गए। हज़ारों बोगियां मुख्तलिफ रेलवे स्टेशन पर खड़े खड़े बोसीदा हो रही हैं। सैकड़ों इंजन स्पेयर पार्ट्स न होने की वजह से यार्ड में खड़े हैं। इस तबाही की सबसे बड़ी मिसाल लंडी कोतल है। ये रेलवे लाइन अंग्रेज़ों ने 50,000 पाउंड फी मील के खर्च से बनाई थी, जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि शायद दुनिया की महंगी तरीन रेलवे लाइन थी, क्योंकि उस वक्त आम तौर पर 5 से 10,000 पाउंड फी मील के हिसाब से रेल बिछ जाती थी। 2012 में वजीर रेलवे गुलाम अहमद करोर ने BBC को इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने बताया कि 1970 तक हमारे पास 1000 रेलवे इंजन मौजूद थे, जो कि आज इसकी तादाद सिर्फ 147 है। हमारे मुकाबले में इंडिया के पास 8500 इंजन मौजूद है। याद रहे ये इंटरव्यू 2012 का है। आज इस तादाद में कई गुना इजाफा हो चुका है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान बना तो रेलवे को बाकी ट्रांसपोर्ट अदारों की निस्बत बजट में से 68% हिस्सा मिलता था। बाकी 32% हिस्सा सब में तकसीम होता था। ये 68% कम होते होते 28% तक आ गया और बाकी NHA को दिया जाने लगा। इनके बकौल दिफा समेत कई सरकारी अदारे खुद रेलवे के मकरूज हैं और रेलवे की ज़मीनें ताकतवर इदारों के ज़ेर इस्तेमाल है, जिनको बेचने के लिए अदारे पर मुसलसल दबाव बनाकर रखा गया। उन्होंने मजीद बताया कि करप्शन पर कार्रवाई के दौरान सिर्फ उनकी हुकूमत में ही 13-1400 लोगों को मुलाजमत से फारिग किया गया। आप ये इंटरव्यू खुद भी सुन सकते हैं, जो BBC की वेबसाइट पर ऑडियो की शक्ल में मौजूद है। रेलवे में फाइनेंस के शोबे से अपने कैरियर का आगाज़ करने वाले इरफान हुसैन लिखते हैं कि जब हम सुर्ख ईंटों से बनी लाहौर हेडक्वार्टर की शानदार इमारत में कदम रखते तो हमारे गुमान में भी नहीं था कि ये अदारा अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। एक वक्त था कि मुसाफिरों और सामान की ट्रांसपोर्ट पर रेलवे की इजारादारी थी। तब अयूब के दौर में रेलवे को उस वक्त बड़ा झटका लगा जब खैबर पख्तूनख्वा की ट्रक लॉबी ने हुकूमत पर दबाव डाला कि वो सड़कों पर सरमायाकारी करे। रेलवे पाकिस्तान के ताबूत में आखिरी कील ज़ियाउल हक की हुक्मरानी में ठोंका गया, जब NLC यानी नेशनल लॉजिस्टिक्स सेल ने दो हेकल ट्रक खरीदे और सामान की तरसील में रेलवे को चैलेंज कर दिया।
NLC پاک فوج کا ایک ذیلی ادارہ ہے جس کے بارے میں پہلے کہا گیا تھا کہ یہ صرف جنگی اور دفاعی نوعیت کے سامان کی نقل و حمل کرے گا، لیکن بعد میں ادارہ ہر قسم کے سامان کی ترسیل میں شامل ہو گیا۔ اس سے پہلے ریلوے مسافروں کی کمی کے نقصان کو سامان کی ترسیل سے پورا کر لیا کرتا تھا، لیکن جب یہ ترسیل ٹرک مالکان کے پاس گئی تو ریلوے کے لیے اپنا نقصان پورا کرنا بھی ممکن نہ رہا۔ ضرورت سے زیادہ افراد کی بھرتی نے ریلوے پر اضافی بوجھ ڈالا اور ریلوے کے پاس بوگیوں اور انجن کی خریداری کے لیے بھی سرمایہ نہ رہا۔ ٹیکنالوجی کے اس دور میں ہمارے گارڈ آج بھی سیٹی بجا کر، سبز اور لال جھنڈی دکھا کر ٹرین روک رہے ہیں۔ ریلوے ٹریک انسپیکشن کے لیے آج بھی 100 سال پرانا ٹھیلا استعمال کرتے ہیں جسے 2 بندے دھکا لگاتے ہیں۔ 1990 تک زبوں حالی میں بھی ریلوے روزانہ 10 لاکھ مسافروں کا بوجھ ڈھوتی تھی، لیکن مسلسل نظر انداز کیے جانے کے سبب خسارہ تھا کہ بڑھتا ہی چلا جاتا تھا، یہاں تک کہ یوسف رضا گیلانی کی وزارت عظمیٰ میں انہوں نے دم توڑتے ادارے کے لیے 5 ارب کی گرانٹ منظور کی تو ادارے کی سانسیں بحال ہوئیں۔ اس وقت پاکستان کے پاس گنتی کے صرف 5-6 اہم روٹس ہیں۔ ان روٹس پر 25-30 مختلف مسافر ٹرینیں چل رہی ہیں، جبکہ ان 30 ٹرینوں کے لیے 64,000 ملازمین بھرتی کر رکھے ہیں۔ پاکستان کے پاس اس وقت ٹوٹل 633 ریلوے اسٹیشن ایسے ہیں جن پر ٹرین رک سکتی ہے۔ مسافر گاڑیوں اور مال گاڑیوں کل ملا کر 230 ٹرینیں ہیں، جس کے لیے 72,000 ملازمین بھرتی کیے ہوئے ہیں۔ پاکستان ریلوے نے فی ٹرین 315 ملازمین بھرتی کر رکھے ہیں۔ ان کے مقابلے میں ہمارے پڑوسی ملک انڈیا کے پاس 7,000 سے زائد ریلوے اسٹیشن ہیں، جن کے درمیان 22,500 ٹرینیں چل رہی ہیں۔ انڈین ریلوے میں 14 لاکھ ملازمین ہیں، جو فی ٹرین 61 کی تعداد بنتی ہے۔ پھر ایک اور مسئلہ یہ ہوا کہ ہمارے ہاں کمیشن کے چکر میں موٹر ویز کے جال بچھائے گئے، جبکہ انڈیا اس جال میں نہ آیا۔ وہاں روڈ ٹرانسپورٹ ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں سامان کی ترسیل نہیں کر سکتی، یہ کام وہاں صرف ٹرین کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ 70 کی دہائی کے بعد دراصل جو بھی حکمران آیا اس نے ورلڈ بینک، IMF اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے قرضے لے کر موٹر وے، میٹرو اور اورنج ٹرین میں جھونک دیے۔ پاکستان نے ریلوے کے کئی روٹس بند کر دیے، مین لائن پر PCO اسٹیشنز متروک قرار دے دیے گئے، جو آج کسی بھوت بنگلے کی طرح دھرتی کے سینے پر جمے کھڑے ہیں۔ حکام کے مطابق ان اسٹیشنز کی ضرورت باقی نہیں رہی تھی، اس لیے انہیں بند کرنا پڑا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسا ہو کیسے سکتا ہے کہ 100 سال پہلے تو ان علاقوں کو اسٹیشنز کی ضرورت تھی، لیکن آج اچانک ان کی ضرورت ختم ہو گئی ہے۔ اگر کرپشن پر آئیں تو ریلوے پر بھی یہ عذاب اسی طرح ٹوٹا جیسے باقی اداروں پر۔ ملتان سے شائع ہونے والے ایک قومی اخبار میں ریلوے کی آڈٹ رپورٹ شائع ہوئی، جس کے مطابق صرف 2012-13 میں مختلف بے اعتدالیوں کے دوران ادارے میں 30 ارب 15 کروڑ روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ 2013 سے 17 کی ایک رپورٹ کے مطابق ریلوے ملتان نے ریٹائرڈ ملازمین اور بیوگان کے الاؤنس کی مد میں 37 کروڑ روپے دبا لیے، جس کے بعد اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق اور سیکرٹری ریلوے و ممبران کو از خود نوٹس لیتے ہوئے آڈٹ سمیت طلب کر لیا۔ 2017 میں 37 ارب کمانے والے ادارے کے اپنے اخراجات 60 ارب سے تجاوز کر چکے تھے۔ رپورٹ میں بتایا جاتا ہے کہ ریلوے کی 80 ارب روپے کی اراضی پر طاقتور شخصیات اور اداروں نے قبضہ کر رکھا ہے، جبکہ 12 ایکڑ کی اراضی حکومت پنجاب نے صرف 8 کروڑ کے عوض ڈیفنس ہاؤسنگ سوسائٹی بہاولپور کو دے دی۔ حکومت پاکستان نے نجکاری کے لیے جن اداروں پر نظر رکھی ہوئی تھی ان میں ریلوے سر فہرست تھا، اور آخر اس ادارے کے کچھ حصے کو نجی شعبے کے سپرد کر دیا گیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک ٹرین ایک فرد منافع میں چلا سکتا ہے، لیکن وہی ٹرین ایک پوری حکومت بغیر نقصان کے نہیں چلا پاتی۔ کچھ ایسا ہی حشر ہمارے مہان ادارے PIA کے ساتھ کیا گیا، لیکن اس کی داستان پھر کبھی۔